अभी ये तय होना है या तय हो गया है कि बयानिया मज़ामती होगा या मफाहमती होगा, या अभी सोच विचार हो रही है पार्टी के अंदर? नहीं मारिया, एक तो बड़ी वाज़ेह बात है कि अगर कोई ये समझता है या हमें कम से कम ताने को देता है कि वोट को इज़्ज़त दो, कहाँ गया, तो मैं बड़ा क्लियर हूँ और हमारी जमात के अंदर भी बड़ा इस पे क्लैरिटी है कि वोट को इज़्ज़त दो का मकसद क्या है। वोट को इज़्ज़त दो का मकसद ये है कि आप आइन कानून के मुताबिक चलेंगे, आप आज़ादाना वोटिंग करने देंगे और आज़ादाना हुकूमत साजी करने देंगे। फैसले भी हुकूमतों को करने हैं, ना कि कोई दूसरा आइनी अदारा दूसरे आइनी अदारे के अंदर मदाखलत करेगा। ठीक है। अब जब एक आवाज़ आ गई कि हम ए पॉलिटिकल हो गए, तो हमने वो बात ज़ोर से कहना छोड़ दी, जिसका हमें ताना और जिसका हमें खमियाजा 8 फरवरी को भुगतना पड़ा कि लोगों ने समझा कि शायद हम जो हैं उससे पीछे हट गए हैं और हम कोई एस्टेब्लिशमेंट के हामी या उनके एक इत्तेहादी बन गए हैं। अब आलम यह है कि 25 साल हमें लगे कि लोगों की ज़हन साजी करते, कि आइनी कानूनी जदोजहद करते कि किसी तौर पर भी आप आइन से इनराफ करेंगे तो पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकेगा, पाकिस्तान के अंदर खुशहाली नहीं आ सकेगी, पाकिस्तान के अंदर अमन नहीं आ सकेगा, पाकिस्तान दुनिया में सफारती सतह पे तनहा होता जाएगा। ये मुख्तलिफ चीज़ें थी जो हम कहते आए, मगर हम लोगों को एकदम से खामोश होने पर इतना ये सोचने का मकाम है मारिया, ये मैं कोई पॉइंट स्कोरिंग नहीं कर रहा, मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये सोचने का मकाम है पॉलिसी साज़ों के लिए भी, सोचने का मकाम है तमाम अदारों के सरबराहान के लिए भी और पॉलिटिकल फोर्सेस के लिए भी, कि भाई किस कदर मुदाखलत हुई है कि आज अवाम जो हैं, कौम जो हैं, वो किस कदर ज़ख्मी हैं या नाराज़ हैं कि उनका साया भी किसी पे पड़ जाए तो लोग समझते हैं कि ये हमारी नुमाइंदगी का हकदार नहीं है। भले आप देखें कि 9-10 मई 75 सालों में किसी को हिम्मत ना हुई, किसी को जुर्रत ना हुई, किसी ने ये सोचा ना, मगर एक शख्स ने वो सब कुछ कर दिया, इसके बावजूद भी उसको वोट पड़ा है। मगर अगर वोट पड़ा है तो फिर सोचना और ज्यादा जरूरी है कि अगर अवाम जो हैं, कौम जो हैं, उस मौक़िफ़ को फिर भी वोट दे दें, सब कुछ देखते हुए भी, और ये भी देख रहे हैं कि वो पॉलिटिकल फोर्सेस से बात करने को तैयार नहीं है, मगर वो एस्टेब्लिशमेंट से वही 9-10 मई के मुजरम जो हैं वो आज भी खुलेआम कहते हैं कि हम उनसे मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। इस पे मैं आऊंगी जावेद लतीफ साहब, ये मैं इसके ऊपर आऊंगी नुक्ता। मारिया एक सेकंड प्लीज मुझे मौका दीजिए। मतलब आप देखें कि अदम एतमाद कामयाब होने के बावजूद भी वही इमरान खान साहब जो थे, जिनको मीर जाफर सादक कहते थे, उनसे आरिफ अलवी साहब की मौजूदगी में मुलाकातें करते रहे। सिर्फ उनका मौक़िफ़ ये था कि हमें दोबारा से गोद लिया जाए। इसी तरह जिस तरह साइफर लहरा के उन्होंने अमेरिका के मुतल्लक ये बात की कि हम तो गुलाम हैं, ये तो और इमरान दूसरी खान तरफ साहब अमल की, ये था इमरान कि खान साहब उन्होंने की सियासत, बड़ी इन्वेस्टमेंट से लॉबिंग फर्म ली, उनके ताल्लुकात के साथ इदारों को क्या सोचना चाहिए, पाकिस्तान के खिलाफ और अपने लिए लॉबिंग चाहिए। सर मेरा थोड़ा सवाल आगे है ना, मेरा सवाल ये है कि अब नून लीग क्या सोच रही है? वो जो उन्होंने सोचना है ऑन द कार्ड्स, उन्होंने सोचना है। नून लीग फिलहाल क्या सोच रही है कि अभी मज़ाहमत अभी शुरू करनी है, 6 महीने बाद शुरू करनी है, नवंबर के बाद शुरू करनी है, या अभी हुकूमत में भी बैठना है लेकिन थोड़ा थोड़ा मज़ाहमती बयानिए की आंच तेज करनी है? आप लोग क्या सोच रहे हैं अभी? नहीं मारिया, एक तो चीज़ ये है कि हम कभी भी तसव्वुर नहीं कर सकते, चाहे हमारी जान चली जाए, कि हम 9-10 मई खुदा न खास्ता तसव्वुर भी करें। मगर मैं ये ज़रूर सोचता हूँ, और मेरे जैसे हज़ारों करोड़ों लोग सोचते हैं
کہ اگر 9-10 مئی کرنے والوں سے مذاکرات کرنے ہیں، اگر 9-10 مئی کے سہولت کاروں سے مذاکرات کرنے ہیں، اگر 9-10 مئی کے منصوبہ سازوں سے، ماسٹر مائنڈ سے آپ نے کوئی مذاکرات کرنی ہے، ڈیل کرنی ہے، جس کو ڈیل کا لفظ استعمال کر رہے ہیں، تو پھر خدا نہ خواستہ آئندہ 9-10 مئی سے بڑا سانحہ ہوتا میں جاوید دیکھ رہا لطیف ہوں۔ صاحب، میں تو پھر پوچھ رہی ہوں، میں آپ سے سوال میرا مختلف ہے، یہ آپ نے جو باتیں کی ہیں یہ تو تحریک انصاف نے کرنی ہے یا پالیسی سازوں نے کرنی ہے۔ میں دوبارہ اپنے سوال پہ آتی ہوں، نون لیگ نے کیا سوچا ہے، انہوں نے کیا کرنا ہے؟ کل آپ نے کہا کہ بیانیہ نواز شریف صاحب بتائیں گے، ابھی بیانیہ زیر تعمیر ہے، بیانیہ مزاحمتی ہے، بیانیہ مفاہمتی ہے، اس کے بارے میں سوچ رہے ہیں، آپ لوگ کہاں کھڑے ہیں؟ دیکھیں ماریہ، 8 فروری کو پک اینڈ چوز ہوا ہے۔ 8 فروری کو بھی جس طرح آزادانہ الیکشن ہونے چاہیے تھے، ہاں میں یہ بات ضرور کہتا ہوں کہ اداروں کے سربراہ جو تھے وہ انوالو نہیں ہیں۔ میں یہ بات ضرور کہتا ہوں کہ ماضی میں جس طرح ایک جماعت کے متعلق فیصلہ کر لیا جاتا تھا کہ اس کو نکال دیا جائے، اس کو لانا ہے، وہ اس دفعہ نہیں ہوا، مگر بدقسمتی سے اداروں کے سربراہان جو ہیں ان کو اپنے نیچے دیکھنا پڑے گا کہ یہ غلطیاں یا اگر جو جہاں ہوا ہے جس کی نشاندہی مختلف طریقوں سے مختلف لوگ کرتے آ رہے ہیں، وہ کیوں ہوا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ دیکھیں ضمنی انتخابات بھی ہوئے ہیں، ضمنی انتخابات میں 2% بھی شکایت نہیں آئی، تو اسی انتظامی ڈھانچے نے اپنی جماعت کے اندر اگریمنٹ نہیں آپ کی اس بات سے۔ رانا ثناء اللہ صاحب آن ریکارڈ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہارے ہیں اور ان کو اتنا یقین ہے کہ آپ بھی ہارے ہیں۔ ان کے ایگزیکٹ ورڈز میں پڑھ دیتی ہوں، سنوا بھی دیتی ہوں اگر آپ سننا چاہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا گلہ ہے کہ رانا تنویر کیوں جیت گئے اور میں کیوں ہار گیا۔ یہ آپ کی پارٹی کے اندر یہ ویو ہے، ذرا سن لیجئے پھر میں آپ سے اس پہ بات کرتی ہوں۔ جتنا مجھے اپنے الیکشن رزلٹ یا اپنے پہ یقین ہے نا، مجھے اتنا ہی یقین ہے کہ جاوید لطیف صاحب بھی جینون صحیح ہارے ہیں۔ ان کا گلہ یہ ہے کہ میں ہار گیا ہوں، رانا تنویر کیوں جیت گیا۔ اگر رانا تنویر ہار جاتا نا تو جاوید لطیف صاحب اس وقت انتہائی پرسکون ہوتے۔ جی جاوید صاحب، آپ کی جماعت کے اندر یہ خیال ہے کہ مسئلہ رانا تنویر صاحب کے ساتھ آپ کی انٹرنل پولیٹکس کا ہے؟ دیکھیں ماریہ، میں اپنی ذات کے حوالے سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ میں اب بات نہیں کروں گا، کیونکہ میری ریاست، میرے قوم، میری جماعت جس گرداب میں پھنسی ہوئی ہے، میں کسی طور پر بھی اپنے متعلق جو کوئی بھی کہتا ہے میں اس کی جواب نہیں دیتا۔ ہاں یہ ضرور کہوں گا کہ کسی کو اپنے ہارنے کا تو پتہ ہوتا ہے، مگر چوتھے ضلع میں دوسرے شخص کے نتائج کے حوالے سے سیم ڈے اس کو پتہ نہیں ہوتا۔